हेडलाइंस आपने जानी। आगाज पर आपको अपडेट करें। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में जहां सूरज की किरणें ज़मीन पर बिखर रही हैं, तो वहीं आज भी शाम के वक्त बारिश बरसने की पेशगोई है। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 26 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे ज़ैन अली से। ज़ैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में आज सुबह सवेरे सूरज एक मरतबा फिर अपनी जो है वो तपिश महसूस करवा रहा है और सूरज की जो किरणें हैं उसने अपनी किरणें जो है वो ज़मीन पर मुकम्मल तौर पर बिखेर दी हैं। जबकि आज जो है वो दिन भर सूरज जो है वो अब शहरियों को अपनी तपिश महसूस करवाएगा, जबकि शाम के औकात में कल के रोज़ की तरह जो है वो बारिश बरसने के इम्कानात हैं। महकमे मौसमियात की जानिब से जो है वो आज शाम के वक्त बारिश बरसने की जो है वो पेशनगोई की गई है। अगर बात कर लीजिए कुछ दर्जा हरारत की, तो लाहौर का आज कम से कम दर्जा हरारत 26 डिग्री जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। जबकि इस वक्त भी लाहौर का जो दर्जा हरारत है वो 29 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया जा रहा है। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 87% तक रिकॉर्ड किया गया है, जबकि लाहौर में इस वक्त 2 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ्तार से हवा चलने का जो सिलसिला है वो भी जारी है। मानसून की मुसलसल बारिशों को बायस आसमान भी जो है वो साफ़ है और लाहौर की फ़िज़ाई आलूदगी में जो है वो बेहतरी यही है और लाहौर का इस वक्त औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 94 रिकॉर्ड किया जा रहा है। उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि आज मानसून के 10वें स्पेल की आखिरी जो है वो आज बारिश जो है वो बरसेगी। ताहम फ़िल वक्त महकमे मौसमियात की जानिब से आगे जो है वो किसी किस्म की बारिश बरसने की जो पेशनगोई है वो नहीं की जाए। ज़ैन अली अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। पंजाब असेंबली में सेनेट की नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन आज होगा। वोटिंग का अमल सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। नून लीग के राना सनाउल्ला और अपोजिशन की उम्मीदवार सलमा एजाज में कड़ा मुकाबला मुतवक्का। सेनेट इलेक्शन में जीत के लिए उम्मीदवार को 180 वोट दरकार होंगे। पंजाब असेंबली में अरकान की मजमूई तादाद 363 है। आपको इस हवाले से यहाँ पर अपडेट करें कि पंजाब असेंबली में सेनेट की नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन आज होगा। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमजा खुर्शीद से। हमजा, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, पंजाब असम्बली में आज खाली होने वाली सेनेट नशिस्त का जो इंतखाबात हैं वो आज होंगे। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो नून लीग की जानिब से जो है वो हमायत याफ्ता उम्मीदवार राना सनाउल्ला खान है, जबकि जो अपोजिशन है उनकी जानिब से जो मुंतखब करदा उम्मीदवार हैं वो सलमा एजाज हैं, जो कि एजाज चौधरी की अहलिया हैं। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो एजाज चौधरी को 9 मई केसेस में सज़ा होने के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी। जबकि आज अगर वोटिंग के अमल की बात की जाए तो आज 9 बजे से लेकर अब से कुछ देर बाद 5 बजे तक बिला तातुल ये वक्त जारी रहेगा। जबकि जो हमायत याफ्ता है नून लीग के राना सनाउल्ला, उनको वाज़े बरतरी हासिल है, उनको 263 वोटों की हमायत हासिल है। जबकि जो अपोजिशन की सलमा एजाज हैं उनको सिर्फ 100 वोटों की हमायत हासिल है। जबकि इसके अलावा अगर मैं आपको बताता चलूँ तो आज जो उम्मीदवार जिसको जीतना है उसको अगर वोट चाहिए होंगे तो वो 181.5 वोट दरकार होंगे। जबकि इसके अलावा अगर मैं आपको बताता चलूँ तो आज नून लीग के ही सिर्फ 229 वोट हैं। जबकि इसके अलावा जो IPP है उसके 7 वोट हैं। जबकि जो नून लीग के हमायती जमातें हैं उनको मिलाकर 263 वोट जो है वो मुकम्मल किए जाएंगे। जबकि अगर मैं बताता चलूँ तो आज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 24 वोट हैं, जबकि इसके 73 वोट हैं। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं वो 74 वोट हैं। जबकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का 1, उसके अलावा TLP का 1, जबकि इसके अलावा भी जो है वो दीगर जमातों के वोट हैं। जबकि अगर मैं आपको बताता चलूँ तो आज अपोजिशन ने जो है बाकायदा जो इंतखाबात हैं उनसे बायकॉट का भी ऐलान कर रखा है। उनका ये कहना है कि हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे। चीज़ से आप अपडेट कर रहे थे हमजा, आपका शुक्रिया। एजाज चौधरी की सेनेट इलेक्शन रुकवाने की दरख्वास्त मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट ने करार दिया कि दूसरे फरीक को सुने बगैर हुक्म इम्तिनाई जारी नहीं कर सकते। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और दीगर फरीकैन से 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया है। मोहम्मद अशफाक की रिपोर्ट देखते हैं। हाई कोर्ट के जस्टिस अहमद नदीम अरशद ने PTI रहनुमा की दरख्वास्त पर समाअत की। एजाज चौधरी के वकला बैरिस्टर तैमूर मलिक और राना मुदस्सिर उमर ने दलाइल दिए कि एजाज चौधरी को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 10 साल कैद की सजा सुनाई। इलेक्शन कमीशन ने एजाज चौधरी को 28 जुलाई को सेनेट की सीट से डी नोटिफाई कर दिया। चेयरमैन सेनेट की जानिब से एजाज चौधरी को डी नोटिफाई करने की दरख्वास्त इरसाल नहीं की गई। एजाज चौधरी के वकला का मौकिफ था कि पेशावर हाई कोर्ट शिबली फराज और उमर अयूब की दरख्वास्त पर इलेक्शन रोकने का
हुक्म दे चुकी। इलेक्शन कमीशन ने सैलाबी सूरत हाल के बायस मुल्क भर में ज़िमनी इंतखाबात रोक दिए हैं। अदालत एजाज चौधरी की सेनेट नशिस्त से नाअहली को मुअत्तल और सेनेट नशिस्त पर इंतखाब रोकने का हुक्म दे। लाहौर हाईकोर्ट ने दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए पंजाब की सीट पर सेनेट का इलेक्शन रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। अदालत ने करार दिया कि दूसरे फरीक को सुने बगैर सेनेट इलेक्शन के खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी नहीं कर सकते। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फरीकैन से 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया। आगे बढ़ें, आपको अपडेट करें कि शदीद सैलाब के दौरान सऊदी अरब की बरवक्त इमदाद हकीकी भाईचारे की अलामत है। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं सऊदी ताउन मुतासरा ख़ानदानों के लिए रिलीफ और यकजहती की अलामत के तौर पर हमेशा याद रखा जाएगा। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि शदीद सैलाब के दौरान सऊदी अरब की बरवक्त इमदाद हकीकी भाईचारे की अलामत है। हसन रजा की रिपोर्ट देखते हैं। शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान को खैराज तहसीन। सऊदी अरब का पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन के लिए इजहार अखुवत। किंग सुलेमान एड एंड रिलीफ सेंटर की तरफ से पंजाब के 7 अजला के सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान के 5 ट्रक पहुँच गए। वज़ीर आला की मौजूदगी में सऊदी सफ़ीर ने इमदादी सामान PDMA के सुपुर्द की। आटा, चीनी, दालें और कुकिंग ऑयल वगैरह शामिल हैं। इमदादी सामान कसूर, जंग, खानेवाल, हाफजाबाद, चिन्योड, मुल्तान और टोबा टेक सिंह के सैलाब मुतासरीन के लिए रवाना। बिन सलमान की क़यादत उम्मत मुसलमा के लिए मशअल राह है। आजमाइश की घड़ी में सऊदी अरब ने एक बार फिर हकीकी बरादर मुल्क के तौर पर साथ दिया है। इमदादी सामान PDMA और हयात फाउंडेशन के इश्तराक से सैलाब मुतासरीन में तकसीम किया जाएगा। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज से बांग्लादेश के मुशीर मजहबी उमूर डॉक्टर खालिद हुसैन और ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुकद्दम की मुलाकातें। मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश की बाहमी कुर्बत बढ़ाने की बेहतरीन वक्त है। ईरान के साथ ताल्लुकात को बेहतरी के लिए आला तरीन सतह तक लेकर जाना चाहते हैं। रिपोर्ट देखिए। जाती उमरा लाहौर में सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज से बांग्लादेश के मुशीर मजहबी अमूर डॉक्टर खालिद हुसैन और ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुकद्दम की मुलाकातें। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम के दिलों में आज भी बांग्लादेशी भाइयों की मोहब्बत मौजूद है। पाकिस्तान बांग्लादेश की बाहमी कुर्बत बढ़ाने का बेहतरीन वक्त है। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान बांग्लादेश का रिश्ता सरहदों से बालातर नस्ल दर नस्ल भाईचारे पर मुश्तमिल है। तिजारत और बराह रास्त राब्ते पाकिस्तान और बांग्लादेश के अवामी ताल्लुकात को मजीद तक़वियत बख्शेंगे। पंजाब बांग्लादेश के साथ ग्रीन एनर्जी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन का ख्वाहिशमंद है। मोहम्मद नवाज शरीफ ने ईरानी सफ़ीर से गुफ्तगू में कहा कि ईरान के साथ ताल्लुकात को बेहतरी की आला तरीन सतह तक लेकर जाना चाहते हैं। पाकिस्तान के माशी हालात में बेहतरी आ रही है, हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज ने इस मौका पर कहा कि ईरानी सदर के दौरे ने बाहमी शराकतदारी को मजीद फरोग दिया। पंजाब में सैलाब पर होने वाले नुकसानात के अजाले के लिए काम कर रहे हैं। मुलाकात में ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी मुकद्दम का कहना था कि पाकिस्तान के साथ इक्तिसादी, तिजारती और सकाफती ताल्लुकात दिन ब दिन मजबूत हो रहे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज की सैलाबज़दा अवाम के लिए रिलीफ की कोशिशें काबिल तहसीन हैं। मुलाकात में ईरानी कौंसल जनरल मेहरान मोहितवर भी मौजूद थे। ब्रायलर गोश्त के दाम अदम इस्तेहकाम का शिकार। मुर्गी के गोश्त की सरकारी कीमत 595 रुपये फ़ी किलो बरकरार। मार्केट में ब्रायलर गोश्त 680 रुपये, साफ़ी गोश्त 780 रुपये किलो तक बिकने लगा। जिंदा ब्रायलर होल सेल 397, परचून रेट 411 रुपये किलो मुकर्रर। अंडों की खपत के मुकाबले में सप्लाई बदस्तूर मुतासिर। फार्मी अंडे 1 रुपया फ़ी दर्जन महंगे, कीमत 305 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 9030 रुपये में फ़रोख्त हो रही है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, पोल्ट्री मसनूआत के जो सरकारी नकनामे आज जारी किए गए हैं उसमें ब्रायलर की कीमतें 595 रुपये फ़ी किलो की सतह पर बरकरार रखी गई हैं। ताहम मार्केट में सूरत हाल जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, क्योंकि 650 से 680 रुपये फ़ी किलो तक ब्रायलर गोश्त फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह जिंदा ब्रायलर की कीमतों में भी जो है वो ओवर चार्जिंग देखने को मिल रही है। फार्म गेट रेट जिंदा ब्रायलर का आज 383 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर किया गया, लेकिन फार्मर की जानिब से 425 से 430 रुपये तक जो है वो वसूल किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो शहर को जिंदा ब्रायलर की सप्लाई है वो मुतासर हुई है। होल सेल जिंदा ब्रायलर की कीमत 397 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन दुकानों पर जिंदा ब्रायलर की सप्लाई 430 रुपये फ़ी किलो तक की जा रही है, जिसके बायस सरकारी रिलीज के मुताबिक जो मुकर्रर किया गया ब्रायलर गोश्त का दाम है उस पर ब्रायलर की फरोख्त नहीं की जा रही। अंडों की कीमतें
कीमतों में मजीद ₹1 का इजाफा कर दिया गया और ₹305 फी दर्जन सरकारी रिलीज में कीमत मुकर्रर की गई है और होलसेल मार्केट में अंडों की पेटी 9,030 की मुकर्रर की गई है। पोल्ट्री मसनूआत में ब्रायलर की कीमतें जो हैं वो कुछ साख्ता वसूल की जा रही हैं, जबकि अंडों की कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। जी, अब्दुल कादिर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको अपडेट करें कि पीडीएम में पंजाब ने सैलाब से होने वाले नुकसानात की नई रिपोर्ट जारी कर दी है। सैलाब और इसके बाइस पेश आने वाले हादसात में जाँ बहक अफराद की तादाद 60 हो गई। शदीद सैलाबी सूरत हाल के बाइस 4300 से ज़ायद मौजाजात मुतासिर हुए। सुहेल कैसर की रिपोर्ट देखते हैं। सैलाब से होने वाले नुकसानात की नई रिपोर्ट जारी। पीडीएमए की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में सैलाब के बायस जाँ बहक होने वालों की तादाद 60 हो गई। शदीद सैलाबी सूरत हाल के बायस 4300 से ज़ायद मौजाजात मुतासिर हुए, जबकि मजमूई तौर पर 41,99,000 अफराद मुतासिर हुए। सैलाब में फंस जाने वाले 21,47,000 लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया गया। मुतासरा अजला में 412 रिलीफ और 492 मेडिकल कैंप्स भी कायम किए गए। रिपोर्ट के मुताबिक मवेशियों को इलाज मुआवजे की सहूलत फराहम करने के लिए 432 वेटरनरी कैंप्स भी काम कर रहे हैं। सैलाब से मुतासरा अजला में रिलीफ सरगर्मियों के दौरान 15,49,000 जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। रिलीफ कमिश्नर पंजाब के मुताबिक सैलाब मुतासरीन के नुकसानात का अजाला करने के लिए 15 सितंबर से सर्वे का अमल शुरू कर दिया जाएगा। सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज। बारिशों के दौरान सानेहात का सिलसिला न रुका। लाहौर में रवां साल करंट लगने के 872 वाकयात में 83 अफराद जाँ बहक, दर्जनों अफराद उम्र भर के लिए माजूर। 307 अफराद को मौका पर तिब्बी इमदाद दी गई। 481 अफराद अस्पताल मुंतकिल। फहद अमीन की रिपोर्ट देखिए। लाहौर में रवां साल बारिशों के दौरान करंट लगने के 872 वाकयात। रेस्क्यू जराये के मुताबिक करंट लगने से 83 अफराद जाँ बहक, दर्जनों अफराद उम्र भर के लिए माजूर। 307 अफराद को मौका पर तिब्बी इमदाद दी गई। 481 अफराद को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। रवां साल काम के दौरान करंट लगने से 10 लेस्को मुलाजमीन भी जान की बाजी हार गए। बिजली के निजाम में खराबियों के बायस आवाम और मुलाजमीन दोनों अदम तहफ्फुज का शिकार। जराये के मुताबिक जगह जगह टूटी इंसुलेशन और जमीन पर तार गिरना हादसात का बड़ा सबब करार दिया गया। अवामी हलकों ने मुतालबा किया कि नंगे तारों और पुराने खंभों की तब्दीली को यकीनी बनाया जाए। फहद अमीन, लाहौर न्यूज। सैलाबी पानी पर किसी का कोई इख्तियार नहीं। 42 लाख लोग सैलाब से मुतासिर हुए। सैलाब अब जनूबी पंजाब में पहुंच चुका है। जनूबी पंजाब के बेशतर अजला में बारिशें हो रही हैं। पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। वजीर इत्तिलात पंजाब अस्मा बुखारी की मीडिया ब्रीफिंग, बोली हमारे लोग सैलाब को संजीदा नहीं ले रहे। टिकटॉकर्स सैलाबी पानी में डूब कर जाँ बहक हो रहे हैं। वजीर आला पंजाब ने मुतासरीन के लिए बेहतरीन पैकेज की हिदायत की हैं। अभी जो सैलाब जहां जनूबी पंजाब के जिन इलाकों में पहुंच गया है, वहां पर बारिशें जो हैं वो भी एक गज़ब ढा रही हैं और ये एक दोहरा इम्तिहान होता है इंतज़ामिया के लिए भी और जो सैलाब से मुतासर लोग हैं उनके लिए भी, कि एक तो वो पानी जिसके ऊपर आपका कोई इख्तियार नहीं है, ना आपको अब उसकी कोई इंटीमेशन मिलती है, आपको ऐन आखिरी वक्त पे जो है वो बता दिया जाता है सरसरी से आके जी पानी आने वाला है। अब कितना पानी आने वाला है, उस पानी को मैनेज कैसे किया जाना है, ये आपको जो है वो अपने ओन पे करना पड़ता है। ये जो इस वक्त सैलाब मुतासरीन जो ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब के हमारे बहन भाई हैं, उनकी यकीनन बारिश के साथ उनकी तकलीफ़ में इजाफ़ा हो रहा है। लेकिन ये बात मैं ज़रूर कहना चाहती हूँ कि जो भी तैयारी और जिस तरह से पंजाब हुकूमत ने इस इतनी बड़ी आफत में रिस्पॉन्ड किया है, मुझे अपने मुंह से नहीं कहना चाहिए लेकिन फैक्चुअल पोजीशन यही है कि इसकी कोई नज़ीर पूरे पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं है कि एक तरफ तीनों सूबों के तीनों दरियाओं के अंदर एक ही वक्त में जो है वो पानी आए, 4 महीने का मॉनसून का स्पेल हो और जो है अर्बन फ्लडिंग, जो बारिश हो रही है उससे एक अर्बन फ्लडिंग जो है वो ऑलरेडी मौजूद हो। तो ये जो एक तेहरा किस्म का जो चौमुखी लड़ाई जिसको कहते हैं, ये जो है ये लड़नी पड़ रही है। लाखों लोग इसमें मुतासर हुए हैं और अब ये भी एक डिबेट है, बिल्कुल ठीक डिबेट है कि वो दरियाओं का वो इलाका जहाँ पे आबादियाँ नहीं होनी चाहिए थी वहाँ आबादियाँ बनी, क्यों बनी, कुछ जो है बग़ैर किसी रिकॉर्ड के बनी, कुछ रिकॉर्ड के साथ बनी। अब उसका जो है उसके लिए क्या प्लान हो सकता है, चीफ मिनिस्टर साहिबा जो है वो एक बड़े रिलीफ पैकेज का जो है वो तैयारी कर रही हैं।
جس کے اندر جو ہمارے متاثرین ہیں ان کو ریلیف کے لیے تو یقیناً ہوگا ہی، لیکن جو آنے والے دنوں میں ان جیسی آفات سے نپٹنے کے لیے شارٹ ٹرم، لانگ ٹرم اور میڈیم ٹرم کے جو اقدامات ہیں وہ یقیناً وہ اناؤنس کریں گی۔ سیلاب کی صورتحال پر بحث مکمل۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان کہتے ہیں کہ بھارت نے پاکستان پر آبی جارحیت مسلط کی، سیلاب زدہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دینا چاہیے۔ پنجاب اسمبلی میں صوبے کی سیلابی صورتحال پر 3 روز سے جاری بحث مکمل ہونے پر اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان نے کہا کہ ہمسایہ ملک نے 5 مقامات پر پاکستان کا پانی روکا اور بغیر وارننگ کے ہماری طرف چھوڑ دیا۔ مریم نواز اور بلاول بھٹو سیلاب کے دوران عوام کی بھرپور خدمت کر رہے ہیں۔ اپوزیشن ارکان نے کہا کہ سیلاب سے پنجاب کا کسان بری طرح متاثر ہو چکا، قبضہ گروپوں نے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا کر دریا کا راستہ روکا۔ صوبائی وزیر کاظم پیرزادہ نے کہا کہ محکمہ آبپاشی نے سیلاب میں ایک بھی بند نہیں توڑا۔ اسپیکر ملک احمد خان کا کہنا تھا کہ حکومت کو سیلاب زدہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دینا چاہیے، بلوں کی معافی اور دیگر مراد کے لیے حکومت سے سفارش کریں گے۔ آگے بڑھیں، آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کی لاہور نیوز سے خصوصی گفتگو کہتے ہیں لاہور میں سیلاب تقریباً ختم ہو چکا ہے، سیلاب سے متاثرہ افراد کی امداد جاری ہے، متاثرہ علاقوں کو کلیئر کرنے کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے، سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر نقصانات کا جائزہ لے رہے ہیں، سیلاب متاثرین کے نقصانات کا ازالہ کریں گے۔ ابھی تو لاہور میں تو سیڈ ہو چکا ہے پانی، ہمارا تھیم پارک میں ہے، وہاں پہ ہماری ڈی واٹرنگ آپریشن چل رہا ہے اور ابھی ہمارے 3 ریلیف کیمپس چل رہے ہیں، باقی جو ہیں ریلیف کیمپس ہمارے بند ہو گئے ہیں کیونکہ لوگ واپس گھروں میں چلیں گے، پانی اتر چکے ہیں۔ اور متاثرین کی مدد کی جائے جی، اس کے لیے اسیسمنٹ جو ہے متاثرین کی مدد ہمارے ریلیف کیمپس میں جو بیٹھے ہیں ہم پراپر انہیں لک آفٹر کر رہے ہیں، اور جو ہماری جہاں پہ فصلوں کا نقصان ہوا اس کے اسیسمنٹ ہم نے سٹارٹ۔ سیلاب کی صورتحال میں بہتری آنے لگی، شہر کے 41 اسکولوں میں سیلاب متاثرین کے لیے قائم کیمپ ختم کر دیے گئے، اسکولوں میں تدریسی سرگرمیاں بحال ہو چکی ہیں۔ عاطف پرویز رپورٹ کر رہے ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں حالات معمول پر آنے لگے، شہر کے 41 سرکاری اور نجی اسکولوں میں سیلاب متاثرین کے لیے قائم کیمپ ختم کر دیے گئے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کے مطابق ان اسکولوں میں 29 سرکاری اور 12 پرائیویٹ ادارے شامل تھے۔ کیمپس میں سیلاب متاثرین کو عارضی پناہ دی گئی تھی۔ ریلیف کیمپ قائم ہونے کے باعث ان اداروں میں تعلیمی سرگرمیاں معطل تھیں، اب ان اسکولوں میں دوبارہ تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور نے کیمپس ختم کرنے کا باضابطہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ سیلابی صورتحال میں بہتری سے جہاں متاثرہ خاندانوں نے سکھ کا سانس لیا ہے، وہیں بچوں کے تعلیمی نقصان کی تلافی کا عمل بھی شروع ہو گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔ راوی میں سیلاب روکنے کے لیے روڈا نے 6 کلومیٹر پشتہ مکمل کر لیا۔ روڈا کی جانب سے 46 کلومیٹر پشتہ تعمیر کرنے کا پلان بنایا گیا ہے۔ پشتے کی تعمیر کے بعد مستقبل میں سیلابی صورتحال سے بچا جا سکے گا۔ سین العابدین رپورٹ کر رہے ہیں۔ دریائے راوی کے کنارے بسے اتحاد ہر سال بارش اور طغیانی کی زد میں آتے ہیں۔ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے 6 کلومیٹر طویل پشتہ مکمل کر لیا ہے۔ مجموعی طور پر منصوبے میں 46 کلومیٹر تک پشتہ تعمیر کیا جائے گا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر روڈا راؤ انتظار علی نے بتایا کہ حالیہ بارش کے دوران راوی میں 220,000 کیوسک کا فلو آیا۔ ہمارا ڈیزائن 6 لاکھ کیوسک ڈسچارج کا ہے۔ 3 سال میں 46 کلومیٹر مکمل کر لیں گے۔ اتھارٹی نے منصوبے کو 3 فیز میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے مرحلے میں 14 کلومیٹر پشتہ تعمیر کیا جائے گا۔ اس منصوبے کے لیے 150 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ جو ریور راوی ہمارے پاس مینڈرنگ میں موو کرتا ہے، اس کو روڈا نے ڈیزائن کیا ہے، سٹڈیز کی ہیں فیزیبلٹی رپورٹس کی بیس پہ 6 لاکھ کیوسک ڈسچارج کے اگینسٹ، تو جس کو دیکھتے ہوئے ہماری جو ڈیزائن بیڈ وڈتھ ہے وہ 1 کلومیٹر وائڈ ہے، جس کو ہم ریور بیڈ بھی کہتے ہیں اور پیٹ کہتے ہیں، اور اس کو بیسیکلی دونوں سائڈز پہ ہم نے پروٹیکٹ کرنا ہے بند باندھ کے، تو اس کو ریور امبینکمنٹس کہا جاتا ہے۔ اس ریور امبینکمنٹ کو ہم نے 2 پورشنز میں ڈیوائیڈ کیا ہے، لوور پرومینارڈ اور اپر پرومینارڈ۔ اگلے 3 سال میں روڈا اپنی 46 کلومیٹر کی ریور امبینکمنٹ کو تیزی سے کام کرتے ہوئے کمپلیٹ کرے گا۔
جس سے لاہور شہر ہمیشہ کے لیے فلڈ سے محفوظ ہو جائے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ راوی کے بہاؤ کو کنٹرول کیے بغیر لاہور کو سیلاب سے محفوظ نہیں بنایا جا سکتا۔ منصوبے کی تکمیل سے دیہات اور شہری آبادیاں محفوظ ہوں گی، زرعی زمینوں اور انفراسٹرکچر کو بھی تحفظ ملے گا۔ سیلاب متاثرین تک صاف پانی کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ پنجاب صاف پانی اتھارٹی اور واسا متاثرہ اضلاع میں ہنگامی بنیادوں پر پانی کی تقسیم کی جا رہی ہے۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں لاکھوں افراد کو پینے کے صاف پانی کی ضرورت ہے۔ پنجاب صاف پانی اتھارٹی نے 4 روز میں 4,99,000 لیٹر پانی فراہم کیا، جبکہ واسا نے 15 اضلاع میں 46 واٹر ٹینکروں کے ذریعے 1,60,000 سے زائد بوتلیں تقسیم کی۔ ترجمان کے مطابق متاثرہ علاقوں میں الٹرا فلٹریشن ہینڈ پمپس اور فلٹریشن پلانٹس بھی پہنچائے جا رہے ہیں۔ سیکریٹری ہاؤسنگ نورالامین مینگل کی نگرانی میں صوبہ بھر میں صاف پانی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ حالیہ سیلاب 1988 کے بعد سب سے بڑا سانحہ ہے۔ جماعت اسلامی اور الخدمت فاؤنڈیشن کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب جاوید قصوری نے کہا کہ 14 لاکھ ایکڑ رقبے پر کھڑی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں۔ رپورٹ دیکھیے۔ لاہور پریس کلب میں جماعت اسلامی پنجاب کے عہدیداروں اور الخدمت فاؤنڈیشن نے پریس کانفرنس کی۔ سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سرگرمیوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب نے کہا، حالیہ سیلاب نے آدھے ملک کو لپیٹ میں لے لیا۔ 4 کروڑ سے زائد افراد متاثر۔ پنجاب میں 4,000 سے زائد موضع جات زیر آب آ گئے ہیں۔ اس وقت تقریباً پنجاب کا سارا دیہاتی ایریا وہ سیلابی ریلوں کی زد میں ہے، اور جو راوی، چناب اور ستلج سے ایک طغیانی پیدا ہوئی تھی، وہ رفتہ رفتہ پورے پنجاب کے دیہی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے۔ یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ 4,000 کے قریب یہ دیہات اور قصبات بنتے ہیں جو اس سیلاب کے ان پانیوں سے اور ریلوں سے متاثر ہوئے ہیں۔ سیلاب کے باعث 14 لاکھ ایکڑ رقبے پر کھڑی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ متاثرہ کسانوں کو فی ایکڑ 25,000 روپے کا ریلیف پیکج دیا جائے، 6 ماہ کے بجلی کے بل معاف کیے جائیں، اگلی فصل کے لیے بیج اور کھاد مفت فراہم کی جائے۔ اس موقع پہ جو سب سے زیادہ متاثر ہو رہا ہے وہ پنجاب کا کسان ہے، پنجاب کی زراعت ہے، اور پنجاب کی زراعت اور پنجاب کا کسان وہ پہلے ہی پنجاب حکومت کی ظالمانہ پالیسیوں کے نتیجے میں سسکیاں لے رہا تھا۔ اب رہتی کسر سیلاب نے نکال دی ہے۔ ہم کچھ واضح طور پہ پنجاب حکومت سے ڈیمانڈز کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ سیلاب زدہ علاقوں کے لیے 6 مہینے کے بجلی کے بل معاف کیے جائیں۔ ہماری ڈیمانڈ ہے متاثرین کے لیے فی ایکڑ 25,000 روپے ریلیف پیکج کا اعلان کیا جائے۔ انہوں نے کہا، الخدمت فاؤنڈیشن متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑے گی، امدادی سرگرمیاں پانی اترنے تک جاری رہیں گی۔ گندم کی قلت، برائلر مزید مہنگا ہونے کا خدشہ، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ پنجاب حکومت کی طرف سے فیڈ ملز کو گندم کے استعمال سے روکنے کے باعث پولٹری فارمرز کو فیڈ کی کمی میں گندم کے استعمال کا معاملہ، گندم کی قلت کے بعد پنجاب حکومت کا فیڈ ملز پر چھاپوں کا آغاز، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ چیئرمین پولٹری ایسوسی ایشن عبدالباسط کہتے ہیں، چھاپوں اور فیڈ ملز کو سیل کرنے سے مرغی کی فیڈ کا بحران شدید ہو سکتا ہے۔ فیڈ ملز نے گندم کی خریداری ملک میں گندم وافر مقدار میں موجود ہونے اور حکومت سے اجازت ملنے پر کی تھی، لیکن اب انتظامیہ فیڈ ملز پر ہی چھاپے مارنے لگی ہے۔ اس وقت گندم اور مکی کا کرائسس ہے، اس سے پولٹری کی فیڈ میں بہت سی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ فیڈ ملوں کو گندم خریدنے اور فیڈ میں اس کو استعمال کرنے پر پابندی لگائی ہے، اور اس کے بہانے چھاپے مار کر فیڈ ملوں کو سیل کیا جا رہا ہے۔ فیڈ ملیں اگر سیل ہوں گی تو فیڈ نہیں بنے گی، پولٹری فارموں پر مرغیاں جو ہیں وہ مر جائیں گی، اور اس کی وجہ سے چکن کا کرائسس بہت بڑا ہو جائے گا۔ پی پی اے قیادت کا کہنا ہے کہ پولٹری انڈسٹری فی چوزہ 10 روپے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگنے کی وجہ سے پہلے ہی بحران کا شکار ہے۔ وفاقی حکومت مکئی کی ڈیوٹی فری درآمد کی فوری اجازت دے۔ مکئی کی ڈیوٹی فری درآمد سے فیڈ ملز مالکان گندم کے فیڈ میں استعمال سے اجتناب کریں گے۔ کی حکومت اور صوبائی حکومتوں سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ گندم کی خریداری جو ہے یہ حکومت نے ان فیڈ ملوں کو لائسنس دیے ہوئے ہیں، تبھی وہ خریدی تھی انہوں نے،
اور نئی وہ نہیں خریدیں گے، لیکن پہلی کے اوپر اس کو استعمال کے اوپر پابندی نہ لگائی جائے، اور جس طرح سیلاب سے فصلیں تباہ ہوئی ہیں اس کی وجہ سے فوری طور پر مکی کی امپورٹ ون ٹائم ڈیوٹی فری، ریگولیٹری ڈیوٹی فری اور سیلز ٹیکس فری امپورٹ کرنے کی فوری طور پر اجازت دی جائے۔ پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ سیلابی آفت پر مشکل وقت میں ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ عبدالقادر، لاہور نیوز۔ پنجاب میں سینٹ کی نشست پر الیکشن کو پٹیشن کے حتمی فیصلے سے مشروط کر دیا۔ 15 روز میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین تحریری جواب جمع کروائیں۔ جسٹس چودھری کی درخواست پر 2 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز محمد اشفاق سے۔ جی محمد اشفاق، اپڈیٹ کیجیے گا، فیصلے میں اور کیا درج کیا گیا ہے؟ جو بالکل لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس احمد ندیم ارشد نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے سینٹ کی نشست پر آج ہونے والے الیکشن کو پٹیشن کے حتمی فیصلے سے مشروط کر دیا ہے۔ عدالت نے یہ لکھا ہے کہ پٹیشن سے متعلق جو بھی فیصلہ ہوگا وہ اس الیکشن سے متعلق مشروط ہوگا۔ عدالت نے اپنے تحریری فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین 15 روز کے اندر اندر تحریری رپورٹ جمع کروائیں، جبکہ جسٹس احمد ندیم ارشد نے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ پٹیشن میں اہم قانونی اور آئینی نکات اٹھائے گئے ہیں جو کہ جواب طلب ہیں، اور اس معاملے پر جسٹس چودھری نے سینٹ کی آج ہونے والے الیکشن سے متعلق پولنگ رکھوانے کی درخواست کی۔ کہا کہ الیکشن کمیشن نے غیر قانونی غیر آئینی طور پر اور قواعد و ضوابط سے ہٹ کر ڈی نوٹیفائی کیا، حالانکہ چیئرمین سینٹ نے ڈی نوٹیفائی کرنے کا کوئی ریفرنس نہیں بھیجا۔ اس کے باوجود الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے، جو کہ غیر قانونی غیر آئینی اقدام ہے اور اسے کالعدم قرار دیا جائے۔ محمد اشفاق اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ پنجاب کے کئی شہروں میں طوفانی بارش۔ لاہور میں سب سے زیادہ پانی والا تالاب میں 112 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ شہر کے نشیبی علاقے کئی فٹ پانی میں ڈوب گئے۔ لیسکو کے 80 سے زائد فیڈر سٹرپ کرنے سے شہر کے متعدد حصوں میں بجلی گھنٹوں بند رہی ہے۔ شہروں میں سوموار کو موسلا دھار بارش۔ شہر میں سب سے زیادہ بارش پانی والا تالاب میں 112.5 ملی میٹر ریکارڈ۔ اقبال ٹاؤن میں 97 اور فرق آباد میں 95، نشتر ٹاؤن میں 79، گلبرگ میں اندرون لاہور، حاجی کیمپ، موزنگ سمیت شہر کے نشیبی علاقوں میں کئی فٹ پانی جمع۔ واسا رات گئے تک لکشمی چوک، شملہ پہاڑی اور دیگر علاقوں سے بارش کا پانی نکالنے میں لگا رہا۔ صوبائی وزیر بلال یاسین بھی شہر میں نقاصیاب کے کاموں کی نگرانی کے لیے متحرک رہے۔ بلال یاسین نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر واسا کی تمام ٹیمیں فیلڈ میں مصروف ہیں۔ تمام فیلڈ سٹاف اپنی پوزیشنز پہ موجود ہے، تو ہم ویدر پریڈکشن بھی دیکھ رہے ہیں۔ گورنمنٹ کی پرفارمنس گیج کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ گورنمنٹ آن ٹو ہے، الحمدللہ ہم سارے کے سارے اپنی ہائی پروفائل میٹنگز چھوڑ کے فیلڈ میں موجود ہیں۔ ایم ڈی واسا غفران احمد بھی لکشمی چوک میں پانی کی نکاسی کی نگرانی کے لیے پہنچ گئے۔ ایم ڈی واسا نے کہا کہ مشینری متحرک کر دی، لکشمی چوک میں بارش کا پانی کم ہو رہا ہے۔ انٹینسٹی رین کی بہت زیادہ تھی، لیکن ایون دین ہمارا مشینری ڈسپوزل ٹھیک کام کر رہے ہیں، کسی قسم کا کوئی ایشو یا کوئی ایسا چیلنج نہیں ہے تو جس سے کوئی کسی قسم کی ڈسرپشن آ سکے۔ شہر میں موسلادھار بارش سے بجلی کا ترسیلی نظام بھی بری طرح متاثر ہوا۔ لیسکو کے 80 سے زائد فیڈر سٹرپ کر گئے۔ متعدد علاقوں میں بجلی گھنٹوں بند۔ بجلی کی بندش سے شہریوں کو گرمی اور حبس میں شدید پریشانی کا سامنا رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹوں تک برقرار رہنے کا امکان ہے۔ سیلاب کے باعث سبزیوں اور پھلوں کی منڈیوں تک سپلائی متاثر۔ مارکیٹ میں سبزیاں اور پھل سرکاری نرخوں کے برعکس مہنگے دام و فروخت۔ ادرک 600، لہسن 420، ٹماٹر 220، لیموں اور سبز مرچ 200، پیاز 120 روپے کلو بکنے لگا۔ ٹینڈے 350، کریلے اور بھنڈی 250، شملہ مرچ اور گوبھی 220 اور آلو 120 روپے کلو فروخت۔ سیب 420، انگور اور آڑو 400، جاپانی پھل 300، ناشپاتی 360، گرما 250 روپے کلو میں دستیاب۔